नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज अल्हम्दुलिल्लाह 22वां पारा तरावी में अल्लाह के फजल से मुकम्मल हो गया। 22वें पारे में पहली सूरत सूरह अहज़ाब है। इसके हवाले से कुछ इसमें अल्लाह पाक ने कई सारे अहकामात बयान किए हैं, तो इंशाअल्लाह इसको जिक्र करेंगे। अहज़ाब हिज़्ब की जमा है। हिज़्ब के माना है पार्टी के, जमात के, गुरोह के। तो अहज़ाब यानी कई सारी पार्टियां, कई सारी जमातें, कई सारे गुरोह। सन 4 हिजरी में और एक रिवायत के मुताबिक सन 5 हिजरी में यहूद जो मदीना के मज़ाफ़ात में आबाद थे, ये मुसलमानों के अज़ली दुश्मन थे। तो कबीला बनु नज़ीर से और अबू वाइल से, इन कबाइल से 20 लोग मक्का गए और मक्का जाकर मुशरिकीन मक्का से बात की और उन्हें इस बात पर उकसाया, तैयार किया कि मुसलमानों के खिलाफ लश्कर कशी की जाए और मुसलमानों को जो है ख़त्म किया जाए, उनकी कुव्वत जो है वो ख़त्म की जाए। तो मुशरिकीन मक्का वो ये समझते थे कि ये यहूद जो हैं ये आसमानी दीन के मानने वाले हैं, और ये भी समझते थे कि जैसे मुसलमान वो हमें काफिर समझते हैं, ऐसे ही ये यहूद भी हमें काफिर समझते हैं। तो उन्होंने इनसे कहा कि देखें, उनके बारे में लश्कर कशी या उनके खिलाफ हम आपस में एक इत्तेहाद, अलायंस बना करके निकलें, ये तो बाद की बात है। पहले आप ये फाइनल करें, ये तय करें कि हमारे बारे में आपका क्या ख्याल है। यानी आप हमें कैसा समझते हैं, हमें बेहतर समझते हैं, ये मुसलमानों को हमारे मुकाबले में बेहतर समझते हैं। तो ये उन्हें कहने लगे, मुशरिकीन से यहूद कहने लगे और बैतुल्लाह का ग़िलाफ़ पकड़ के कहने लगे कि हम आपको बेहतर समझते हैं मुसलमानों के मुकाबले में। यानी अल्लाह ताला माफ फरमाए, जब इंसान जो है वो गिरता है तो इस कदर गिरता है, फिर झूठ भी कुछ नहीं और फिर दजल फरेब कुछ नहीं। तो साफ कह दिया कि हम मुसलमानों को आपसे कमतर समझते हैं, आपको मजहबी एतबार से हम मुसलमानों से बेहतर समझते हैं। आप अच्छे हैं, आप ठीक हैं, आपका मजहब सही है, मुसलमान सही नहीं आपके मुकाबले में। उन्होंने कहा अच्छा खैर। अब 20 ये 50 लोग मुशरिकीन के, ये 70 लोग बैतुल्लाह में आए और बैतुल्लाह में आकर बैतुल्लाह का गुलाब पकड़कर दुआ करने लगे कि ए अल्लाह, जब तक हमारे दम में दम है, हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ और उनके मजहब के खिलाफ, उनको मिटाने के लिए, खत्म करने के लिए लड़ते रहेंगे। देखें, अल्लाह के घर में अल्लाह ही के नबी और अल्लाह ही के रसूल अल्लाह के दीन हक के खिलाफ इस तरह की बात कर रहे हैं। अल्लाह चाहते तो इनके ऊपर पत्थर बरसा सकते थे, लेकिन अल्लाह पाक बड़े हलीम हैं, हिलम वाले हैं, दरगुजर फरमाते हैं। तो खैर, इन्होंने
آپس میں یہ طے کر لیا، اور مشرکین مکہ نے انہیں یقین دلایا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور ہم ابھی یعنی تھوڑے ہی وقت میں ایک لشکر ترتیب دیتے ہیں۔ ادھر سے یہود فارغ ہوئے۔ قبیلہ بنی غطفان تھا، ایک بڑا جنگجو لڑاکا قبیلہ مشہور تھا، ان کے پاس گئے اور ان سے جا کر کے ان کو بھی تیار کیا۔ ایک اور قبیلہ تھا، انہیں بھی تیار کیا۔ تو اس طرح سے کئی سارے قبائل کو، کم و بیش 10 12 14 قبائل کو ملا کر انہوں نے یہ مدینہ پر لشکر کشی کی، اور تقریباً یہ سارے کے سارے مل کر 15,000 14,000 کے قریب، ایک روایت کے مطابق 12,000 کے قریب یہ لوگ تھے جنہوں نے مدینہ پر چڑھائی کر دی۔ اور ادھر سن 2 ہجری میں بدر ہوا، اس میں مسلمان 313 اور کافر 1,000۔ پھر سن 3 ہجری میں احد ہوا، اس احد میں کافر 3,000 اور مسلمان 700۔ اب تعداد کا کوئی تناسب ہے ہی نہیں، 15,000 اور مسلمان 3,000، صرف 3,000۔ اب یہ 3,000 جب مدینہ سے نکلے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ملی کہ بھئی یہ مشرکین نے ایک متحدہ یعنی ایک گروپ بنا کر اور ایک اتحاد بنا کر مدینے کے اوپر حملہ آور ہونا چاہ رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر اپنے جانسار صحابہ کرام سے مشورہ کیا، اور مشورے میں طے ہوا کہ انشاءاللہ ہم مقابلہ کریں گے۔ اس مشورے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاں اور صحابہ کرام شریک تھے، وہاں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شریک تھے۔ اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ عرب نہیں تھے، اجمی تھے، اور نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے تھے۔ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ رائے دی، مشورہ دیا کہ یا رسول اللہ، ہمارے ہاں عجم میں اگر اس طرح سے کوئی دشمن حملہ آور ہوتا ہے اور وہ طاقتور ہوتا ہے، تو ہم ایک تدبیر جنگی یہ اختیار کرتے ہیں کہ ہم خندق کھودتے ہیں، یعنی ایک بہت بڑا گڑھا کھودتے ہیں جس کو وہ کراس نہ کر سکیں۔ تو اس طرح سے ہم دشمن سے اپنا دفاع مضبوط کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی رائے کو پسند کیا۔ اچھا، اب صورتحال یہ تھی کہ مدینہ کے اطراف میں 2 طرف پہاڑ تھے، اس طرف سے کافروں کے آنے کا امکان نہیں تھا، ایک طرف باغات تھے، اس طرف سے بھی نہیں تھا، ایک طرف میدانی علاقہ تھا جہاں خطرہ تھا کہ ادھر سے کافر آئیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ بھئی اس طرف خندق کھودی جائے۔ اور جب مدینہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے 3,000، تو اس وقت جو منافق تھے وہ سرکنے لگے، ایک ایک کر کے، 2 کر کے، ادھر سے ادھر سے۔ کوئی کہنے لگے کہ بھئی وہ ہمارے گھر پیچھے اکیلے ہیں، کوئی ہے نہیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں وَمَا هِيَ بِعَوْرَةٍ إِن يُرِيدُونَ إِلَّا فِرَارًا، یہ جھوٹ بولتے ہیں، گھر وار کا کوئی ڈر نہیں ہے، یہ موت سے بھاگ رہے ہیں، یعنی ڈر کے مارے بزدل بھاگ رہے ہیں، اور موت تو ان کو آنی ہے، جہاں بھی جائیں گے موت آئے گی۔ تو خیر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر خود بنفس نفیس آپ نے نشان کھینچ دیا، 6.5 میل خندق بنانے کا نشان کھینچ دیا، 3.5 میل، 3.5 میل خندق بنانے کا نشان بنا۔ اب 6 دن میں یہ خندق مکمل ہوئی، اور 10 صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جو ہے وہ ان کے حصے میں بانٹ دی کہ انہوں نے اتنے اتنے ہاتھ
इस खंदक को खोदना है। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु, जो नए नए अभी इस्लाम में दाखिल हुए थे, जिन्होंने ये मशवरा दिया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अंसार कहने लगे कि इनको हमारे साथ शामिल कर दें, मुहाजिरीन कहने लगे इन्हें हमारे साथ शामिल कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा कि ये बिला वजह की बात जो है एक पैदा हो रही है, तो आपने फरमाया सलमान जो है वो हमारे अहले बैत में से है, ये हम में से है, लिहाजा सलमान हमारे साथ। तो आपने हजरत सलमान को लेकर चंद एक और सहाबा जिनमें अंसार और मुहाजिरीन को मिलाकर एक बना दिया। अब जब ये खंदक खोद रहे हैं, इस खंदक खोदने में खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बनफ्से नफीस शामिल हैं, और इसमें आप सरसरम खंदक भी खोद रहे हैं, मट्टी भी उठा रहे हैं, और सहाबा इकराम, हुजूर ने इरशाद फरमाया अल्लाहुम्मा ला आयशा इल्ला आयशुल आखिरा फगफिर अल अंसार वल मुहाजिरा। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वो रिज्स पढ़ा, ऐ अल्लाह, असल जिंदगी तो आखिरत की जिंदगी है, ये दुनिया की जिंदगी क्या जिंदगी है। यानी ये बज़ाहिर मुशक्कत थी, तकलीफ, सख्त सर्दी का जमाना, और फिर फरमाया फगफिर अल अंसार वल मुहाजिरा, अंसार की और मुहाजिरिन की मगफरत फरमा। जब सहाबा इकराम ने सुना कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने ये फरमा रहे हैं, तो उन्होंने कहा नहनुल्लदीन बायउ मुहम्मदा अलल जिहाद मा बकीना अबदा, हम वो हैं जिन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत की है, जब तक जिंदगी है, खून का आखिरी कतरा है, हम आपके इशारों पर, हुक्म पर मर मिट जाएंगे, पीछे नहीं हटेंगे। तो इस तरह से एक तो थकान का एहसास ना होता, और दूसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें तसल्ली देते और वो आगे से जवाब देते। तो एक दिन ऐसा हुआ कि खंदक खोदते खोदते हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु, उनके हिस्से में जो खंदक आई थी, तो उसमें एक चिकनी चट्टान आ गई, वो टूट ही नहीं रही, भला की ताकत लगा दी। अच्छा, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन बहुत ही खुश दिली और मोहब्बत से इस काम को कर रहे थे, ड्यूटी समझ के नहीं कर रहे थे, नहीं, मोहब्बत से, जज्बे के साथ। कैसा ना होता, खैरुल कुरून का जमाना, सबसे बेहतरीन जमाना, अल्लाह के नबी बनफ्से नफीस मौजूद हैं, कुरान उतर रहा है, जिब्राइल आ रहे हैं, तो ऐसे में जब आफताबे नबुव्वत पड़ रहा हो, उलमा ने लिखा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक लम्हे की सोहबत, एक लम्हे की सोहबत, यानी एक मर्तबा ईमान की हालत में हुजूर का चेहरा देख लेना और आपका सिहाबी को देख लेना, इस कदर रूहानी तौर पर ऊपर पहुंचा देता था कि सारी दुनिया के गौस, कुतब, अब्दाल, वली, विलायत सारे मिलकर सिहाबी का मुकाबला नहीं कर सकते। यानी जो गौस, कुतब, अब्दाल, वली की दिल की सतह होती है, ईमान की कैफियत होती है, वो सारे के सारे मिलकर एक सिहाबी, जो एक लम्हे का सिहाबी है, यानी जिसने पहली झलक अल्लाह के नबी को देखे है, सबका मिलकर उसका मुकाबला भी नहीं कर सकते। शेख अब्दुल कादिर जिलानी, महबूब सुबहानी, जिनको अल्लाह ने इतना मकाम अता किया, जितने भी औलिया गुजरे हैं सबके ऊपर उनका हाथ है। उनसे किसी ने पूछा, हज़रत उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाहि अलैह, जो खलीफा राशिद थे, जिनके जमाने में अदल व इंसाफ मशहूर था, उनके बारे में पूछा कि आया वो बेहतर हैं या हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बेहतर हैं। अल्लाहु अकबर। तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि अलैह तड़प गए, फरमाया क्या बात कर रहे हो मियां, क्या बात कर रहे हो। फरमाया कि हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर के साथ मिलकर जो जिहाद किया, गर्द उड़ी, उनके घोड़े की नाक में जो गर्द गई,
उमर इब्न अब्दुल अजीज तो उस गर्द का भी मुकाबला नहीं कर सकता, चे जाए कि हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला का मुकाबला करेगा। बताया मकाम क्या है सहाबी का, और फिर फरमाने लगे कि अगर कोई सहाबी किसी सवारी पे बैठ के आ रहा हो और शेख अब्दुल कादिर जिलानी रास्ते में खड़ा हो या बैठा हो और उनके सवारी की गुजरने से मट्टी उड़े और वो मट्टी मेरे ऊपर पड़ जाए, तो मैं समझता हूं मेरी मगफरत के लिए इतना ही काफी है, मेरी मगफरत के लिए इतना ही काफी है। ये कौन कह रहे हैं? शेख अब्दुल कादिर जिलानी। समझो, सारी दुनिया के अहले ईमान, सारी दुनिया के मुहद्दिस, सारी दुनिया के मुफस्सिर, सारी दुनिया के औलिया, सारी दुनिया के वली, गौस, कुतब, अब्दाल, सब मिलकर एक सहाबी के ईमान का मुकाबला कर सकते ही नहीं। सहाबा इकराम का ईमान ऐसा था, गोया के निगाहों से जन्नत देख रहे थे। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि अगर मैं अपनी आंखों से जन्नत देख लूं तो जो हुजूर ने बताया है उसमें और आंखों से देखने में कोई फर्क नहीं, यानी देखने से मेरे यकीन में कोई इजाफा नहीं। ऐसा तो वो जो काम कर रहे होते थे, कुरान चौथे पारे में अल्लाह क्या कह रहे हैं? अल्लज़ीना इस्तजाबू लिल्लाहि व रसूलि मिन बाद मा असाबहुमुल क़र्ह अल्लज़ीना क़ाल लहुमुन नास इन्नन नास क़द जमअू लकुम फ़ख्शौहुम फ़ज़ादहुम ईमाना व क़ालू हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अल्लाह कह रहे हैं कि जब उन्हें यह कहा गया कि भाई तुम्हारे लिए लोग जमा हो रहे हैं, तुम्हारे ऊपर हमला आवर होना चाह रहे हैं, तो घबराए नहीं, खौफ नहीं आया, ईमान बढ़ गया, ईमान बढ़ गया। किसी बड़ी से बड़ी ताकत को कुछ समझते नहीं थे। क्यों? इसलिए कि बराह रास्त नबी की असरात, नबी की रूहानियत उनके ऊपर पड़ रही थी और उनके कल्ब को रोशन कर रही थी, मजबूत लोग थे। तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन खंदक खोद रहे हैं, आप भी साथ हैं, चट्टान आ गई। तो ऐसा नहीं था कि अभी मैंने अपना काम मुकम्मल कर लिया बैठ गया, नहीं, फौरन दूसरे के साथ लग गए। चट्टान आ गई। अब जब चट्टान आई तो जो हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ और सहाबी थे, उन्होंने इनसे कहा कि देखो हम ऐसा करती हैं, ये चट्टान है, ये टूट नहीं रही, हम थोड़ा सा यूं करके, यूं साइड यानी थोड़ी सी घुमा के वहां मिला देते हैं। लेकिन बात यह है कि ये बात मामूली नहीं है, ये उस खत से हट जाएगी जो खत अल्लाह के नबी ने खींचा है। समझो बात को, अल्लाह अकबर। हम उस खत, उस लाइन से हट जाएंगे जो अल्लाह के नबी ने खींची है, और ये कोई मामूली बात नहीं है। तो लिहाजा ऐसा ना करें, पहले हुजूर से मशवरा करें। हम हमारा जमाना होता, अरे कर लो चल, इतना तो चलता है मौलाना साहब, दीन में इतनी सख्ती कोई है? दीन में तो बड़ी वुसअत है, ये तो मौलवियों ने तंग कर दिया, वरना दीन में तो बड़ी वुसअत है। सहाबा इकराम थे, कहा ना ना, अल्लाह के नबी ने जो लाइन खींची है उससे हम हट जाएंगे, हट जाएंगे। तो हुजूर अलैहिस्सलाम से पहले मशवरा किया जाए, पूछा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम में लगे हुए थे, तो जब हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला ने जाकर के बताया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना काम छोड़ा और तशरीफ ले आए। और सहाबी फरमाते हैं कि आपके जिस्म मट्टी से आलूदा था, यानी मट्टी ने आपके जिस्म को ढका हुआ था, खुद बनफ्से नफीस काम कर रहे हैं। अल्लाह अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, हजरत सलमान फारसी से कहा आप पीछे हटे, हट गए। आपने अपनी चादर उतारी, ऊपर वाली उतार के उसको साइड पे रखा और डाल ली, बिस्मिल्लाह पढ़कर, वतम्मत कलिमतु रब्बिका सिद्क़न व अदला, कि अल्लाह का कलमा सच है, सच होकर के रहेगा, अल्लाह के दीन का बोलबाला होके रहेगा। मारी, एक हिस्सा चट्टान का टूट गया। हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला देख रहे हैं और बाकी सहाबा भी देख रहे हैं। फिर मारा, दूसरा टूट गया, तीसरा मारा तो बिल्कुल टूट गया, रेजा रेजा हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए,
آپ باہر آ کر بیٹھ گئے. صحابی فرمانے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے ایک عجیب چیز دیکھی. آپ نے فرمایا کیا دیکھا؟ یا رسول اللہ جب آپ مار رہے تھے نا، پہلی ماری تو بہت روشنی نکلی، دوسری ماری پھر روشنی نکلی، تیسری ماری پھر روشنی نکلی. آپ نے فرمایا واقعی آپ لوگوں نے دیکھا؟ کہا جی یا رسول اللہ بالکل دیکھا. فرمایا اللہ کی قسم جب میں نے پہلی کدال ماری اور اس میں روشنی ہوئی، اللہ نے مجھے ایران کے محلات، کیسر و کسرا کے محلات دکھائے اور کہا کہ یہ آپ کے ہاتھوں سے، آپ کے صحابہ کرام کے ہاتھوں سے ہم فتح کروائیں گے. پھر جب دوسری ماری تو روم دکھایا، کیسر و کسرا دکھایا، پھر تیسری ماری اور کفار دکھائے کہ یہ سب آپ کے ہاتھوں سے فتح ہوں گے. اللہ اکبر. صحابہ کرام کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی، خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی. جب منافقوں نے، کافروں نے سنا، انہوں نے کہا واہ بھائی واہ، پیٹ میں روٹی نہیں، ایران کو فتح کرنے کے خواب دیکھ رہے ہیں. ارے ان کو کھانے کو کچھ مل نہیں رہا، سردی سے بچنے کے لیے کچھ ہے نہیں اور روٹی ہے نہیں. یعنی فاقے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے، نڈھال ہیں. آپ نے فرمایا کیا حال ہے؟ کہا یا رسول اللہ بہت بلا کی بھوک لگی ہوئی. اب پیٹ پہ پتھر باندھا ہوا تھا. ہمارے ہاں تو یہ کبھی ایسی بھوک آئی نہیں، اللہ ہماری حفاظت فرمائے کہ پتھر باندھنا پڑے. ہم تو باندھتے ہیں تو روٹی باندھتے ہیں، 2 دن کی پہلے ہی کھا لیتے ہیں. افطاری میں ماشاءاللہ سے کہتے ہیں وہی ہاں بھائی کھانا کھاتے ہیں؟ نہیں مولانا صاحب رمضان میں تو کبھی کھایا ہی نہیں کھانا رات کا. بھائی کیوں؟ افطاری جو اتنی ڈٹ کے کرتے ہیں، افطاری جو اتنی ڈٹ کے کرتے ہیں کہ پوری تراویح میں افطاری کے ڈکار آتے رہتے ہیں. تو خیر وہاں ایسا مسئلہ نہیں تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا شکم مبارک پیٹ دکھایا، 2 پتھر بندھے ہوئے ہیں بھوک کے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، انہوں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ذوف ہو رہا ہے، نڈھال ہو رہے ہیں. تو چپکے سے گھر گئے اور گھر جا کر کے اہلیہ سے کہا کہ دیکھ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم پر بہت ذوف ہے، کچھ ہے کھانے کے لیے؟ اس نے کہا تقریباً 3.5 کلو جو وہ پڑے ہیں، اس کو پیس کے آٹا گونتے ہیں اور ایک بکری کا بچہ ہے اس کو ذبح کرتے ہیں اور سالن تیار کرتے ہیں. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا لو رازداری کے ساتھ، اور آپ کے ساتھ 2 3 4 صحابہ کرام کو بلا لو، کیونکہ ظاہر ہے 3.5 کلو آٹا اور گوشت یہ 5 10 لوگوں کے لیے کافی ہو جائے گا. اور کہا کہ دیکھ ذرا خیال رکھنا، آپ کے سامنے ہی ہے، وہاں جا کے کوئی ڈھول نہ بجا دینا، پھر مجمع آ جائے اور کھلانے کو کچھ ہوگا نہیں تو بےزتی ہوگی. کہا نہیں بے فکر ہو. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ تشریف لے گئے اور جا کر کے چپکے سے حضور سے کہا یا رسول اللہ وہ کچھ کھانا آپ کے لیے تیار کیا ہے، آپ تشریف لے چلیں، اپنے ساتھ 1 2 کو اور لے لیں. آپ نے فرمایا سنو بھائی سنو سنو. فرمایا چلو جابر نے دعوت کی ہے، چلو جابر نے دعوت کی. او ہو. اب تو حضرت جابر کی دوڑیں لگ گئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجمع کو لے کے جا رہے ہیں. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ گھر پہنچے، اہلیہ نے چہرہ دیکھ کے پہچان لیا. کہا کہ لگتا ہے کہ وہی گڑبڑ ہوئی جو مجھے شک تھا. کہا کہ دیکھو میں نے تو بات پوری اللہ کے نبی کے سامنے کر دی تھی. آپ نے اعلان کر دیا اور آپ نے فرمایا کہ تم فکر مند نہ ہو اور سالن ویسے رہنے دے، میں روٹی نکالتا جاؤں گا اور سالن نکالتا جاؤں گا. کہتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سالن نکال کے لگا رہے تھے اور روٹی دے رہے تھے. 10 لوگوں کو بلا بلا کے کھلا رہے تھے. سب نے کھانا کھا لیا الحمدللہ، پیٹ بھر کر کھانا کھا لیا. اور اتنا بھی کم نہیں ہوا، جو کھانا گھر میں پکایا تھا اس سے پڑوس والوں کو بھی دیا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا. اب جب خندق تیار ہو گئی، 20 دن کم و پیش 20 دن یہ رہا سلسلہ.
اور بیچ میں ایسے سخت دن بھی آئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 نمازیں قضا ہو گئیں، نماز پڑھنے کی موقع نہ ملا، بالکل بھی سخت قسم کی تیر اندازی ہوتی تھی، کبھی ادھر شور ہو رہا کبھی ادھر شور آیا کہ دشمن ادھر سے ہم چھلانگ لگا کے آ رہا ہے، کبھی ادھر سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ رات کو کئی دفعہ اٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس تشریف لے جاتے تھے حالات کا جائزہ لینے کے لیے۔ 20 دن اسی حالت میں گزرے۔ اور ادھر یہ ہوا کہ یہ جو قبائل آئے تھے، ان بدبختوں نے، ان میں حی بن اخطب تھا ایک یہودی، یہ بنو قریظہ مدینہ میں تھا، یہ یہودیوں کا قبیلہ مدینہ میں تھا، یہ گیا اور جا کر کے بنو قریظہ کا حضور کے ساتھ معاہدہ ہو چکا تھا کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے خلاف نہیں ہوں گے، ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے۔ انہوں نے جا کر کے ان کو بھی اکسایا، جب ان کو اکسایا انہوں نے پہلے تو منع ہی کر دیا کہ نہیں ہم نہیں، ہمارا ان سے معاہدہ ہے، ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ اس نے اتنا اصرار کیا کہ ان کا سردار تھا کعب، اس کو مجبور کر دیا، یعنی اتنے ایسے سبز باغ دکھائے، اس نے معاہدہ توڑ دیا۔ اللہ نے اس کو قرآن میں بیان کیا، اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وباللہ الظنون، کہ اس وقت کو یاد کرو جب دشمن تمہارا اوپر سے بھی چڑھ آیا تھا اور نیچے سے بھی، یعنی اندر شہر سے بھی تمہاری مخالفت اور باہر سے بھی۔ پہلے تو چلو اطمینان تھا کہ گھر میں تو کوئی بھی نہیں، اطمینان والی بات، اب ادھر سے بھی خطرات، بہت پریشان۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر ملی کہ قبیلہ بنو غطفان جو ہے، یہودی انہیں لالچ دے کے لائے ہیں کہ ہم خیبر کی کھجوریں آپ کو دیں گے، آپ ہمارے ساتھ مل کر کے مدینہ پر چڑھائی کریں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پلان بنایا ذہن کہ بھئی صحابہ کرام بیچارے تکلیف میں ہیں، پریشان ہیں، یہ لالچی لوگ ہیں، تو آپ نے ان کو پیغام بھیجا، قبیلہ بنو غطفان کے عیینہ بن حسن تھے اور ایک اور تھا، کہ ہم آپ کو مدینہ کی کھجوروں کا 1/3 دیں گے، آپ پیچھے واپس چلے جائیں، یعنی اس اتحاد کو ختم کر کے، تاکہ ان میں آپس میں نفاق پیدا ہو جائے، بٹ جائیں۔ خیر، جب ان کو یہ پیغام پہنچا تو انہوں نے ملاقات کا وقت طے کر لیا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے پاس آ رہے ہیں اور آ کے بات کرتے ہیں۔ وہ جب آنے سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں 2 قبیلے تھے، اوس اور خزرج، ان کے سردار تھے حضرت سعد بن عبادہ اور سعد بن معاذ، ایک کے سردار تھے سعد بن معاذ اور ایک کے سردار تھے سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ یہ سردار تھے، انہیں بلایا اور بلا کر کے فرمایا کہ میں نے یہ ایک ترتیب کی ہے، آپ کی کیا رائے ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تو یہ اللہ کا حکم ہے پھر تو جیسے آپ فرمائیں ہم تیار ہیں، اور اگر آپ ہماری خاطر ایسا فرما رہے ہیں کہ ہمیں تکلیف سے نکالنا چاہ رہے ہیں اور ہماری تکلیف کے پیش نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایسا فرما رہے ہیں، تو پھر یا رسول اللہ ہماری رائے یہ ہے کہ کھجوریں نہیں، پھر ان کو تلوار دیں گے۔ ہم نے تو ان کو دور جاہلیت میں جب ہم کفر میں تھے اس وقت انہیں مدینہ کی ایک کھجور نہیں کبھی دی تھی، اور اب جب ہم دین پر ہیں، اللہ کو ماننے والے ہیں، دین حق پر ہیں اور اللہ کے اوپر ہمارا ایمان ہے، اب ہم ان کو کھجوریں دیں گے؟ نہیں یا رسول اللہ، فیصلہ تلوار کرے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے، ان کی اس بہادری سے بہت خوش ہوئے۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، چونکہ ابھی معاہدہ ہوا نہیں تھا، بات ہوئی تھی، معاہدہ نہیں ہوا تھا، آپ نے فرمایا ٹھیک ہے۔ انہوں نے حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تحریر لی، پکڑی اور مٹا دی، پھاڑ دی، کہا جاؤ ہمارا تمہارا فیصلہ تلوار کریں گی، کھجوریں نہیں، جو ہو سکتا ہے کرو۔ اچھا، اب یہ ہوا۔ ادھر اللہ کا کرنا یہ ہوا، نعیم ابن مسعود قبیلہ بنو غطفان کا ایک شخص تھا، اللہ نے ان کے دل میں اسلام ڈال دیا۔ جب ان کے دل میں اسلام ڈالا
تو یہ حضور کے پاس آئے، کہا یا رسول میں مسلمان ہو گیا اور کلمہ پڑھا، مسلمان ہو گیا، اور حضور سے کہنے لگے کہ میرے لائق کوئی خدمت؟ آپ نے فرمایا کہ میاں تم ایک آنے سے کیا ہوگا، تمہارے ایک آنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا یہاں، تو لہٰذا اگر وہیں رہ کے کچھ کر سکتے ہو تو کرو۔ آدمی بڑے صلاحیت والے تھے، تو کہا یا رسول اللہ پھر مجھے تھوڑی سی اجازت ہے کہ میں کچھ چال چلوں؟ آپ نے فرمایا بالکل اجازت ہے تمہیں، چال چلو۔ یہ بنو قریظہ کے پاس گئے، بنو قریظہ سے کہا جانتے ہو نا؟ کہا لو آپ کو کون نہیں جانتا، آپ تو سردار آدمی ہیں، کہا آپ سے تعلق بھی ہے۔ کہنے لگا میں ایک بات کہنے لگا ہوں بڑے پتے کی۔ میں کہا جی کہیے۔ کہا بات یہ کہنے لگا ہوں کہ یہ جو آپ کو سبز باغ دکھا کر آپ کا معاہدہ مسلمانوں سے ختم کروا دیا، یہ بھاگنے کے لیے تیار ہیں، یہ بھاگ جائیں گے، کوئی یہاں نظر نہیں آئے گا، آپ مارے جائیں گے، آپ اکیلے مسلمانوں کا مقابلہ کر لیں گے؟ میں کہا نہیں۔ کہا تو میں آپ کو ایک حل بتاتا ہوں۔ کہا بتائیے۔ کہا آپ ان سے کہیے کہ ہم آپ کا ساتھ تب دیں گے، لڑائی میں بنفس نفیس تب شامل ہوں گے، آپ اپنے 12 سرداروں کو ہمارے پاس گروی رکھ دو، کیا بھروسہ تم چھوڑ کے بھاگ جاؤ، پھر ہم کیا کریں گے؟ کہنے لگے واہ بھائی واہ، کیا پتے کی بات کی آپ نے، پہلے کہاں تھے؟ میں کہا دیکھو میں تو ظاہر سی بات ہے تمہارے ساتھ ایک تعلق جو ہوا، تو انہوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، ہم ابھی ایسا ہی کرتے ہیں۔ ادھر وہ ان کے پاس چلے گئے، قبیلہ بنی غطفان کے پاس اور قریش کے پاس، ان سے جا کر کے کہنے لگے سنو سنو، زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں، وہ بنو قریظہ والے جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو پچھتا رہے ہیں کہ معاہدہ توڑ کر ہم نے تو بڑی غلطی کی، ہم یہ تو بھاگ جائیں گے، ہم کیا کریں گے؟ وہ تمہارے 12 سردار پکڑ کے نا مسلمانوں کے حوالے کر دیں گے تاکہ اپنا معاملہ سیدھا کر دیں، اور تمہیں کہیں گے کہ گروی رکھواؤ ہمارے پاس۔ انہوں نے کہا اچھا، واہ بھائی واہ، آپ نے تو بڑی زبردست پتے کی بات کہی۔ خیر نہیں، اب انہوں نے کیا کیا، قریش نے اور قبیلہ غطفان نے، انہوں نے پیغام بھیجا بنو قریظہ کے پاس، ان سے کہا کہ دیکھو بھائی ابھی تک باتیں باتیں ہو رہی ہیں، کوئی عملی تم ہمارا ساتھ نہیں دے رہے، ہمارے پاس راشن ختم ہو گیا اور فلاں چیز ہو گئی، فلاں چیز ہو گئی، آؤ تو صحیح، باہر تو آؤ، ہمارا ساتھ تو دو۔ انہوں نے کہا جاؤ جاؤ، ہم تمہارا ساتھ ایسے کوئی دیں گے، اپنے 12 سردار پہلے ہمارے پاس گروی رکھواؤ۔ انہوں نے کہا واہ بھائی واہ، نعیم نے جو بات کہی تھی وہ تو بالکل ٹھیک کہی تھی۔ انہوں نے کہا جاؤ جاؤ، ہم 12 سردار کوئی نہیں رکھوائیں گے۔ قریظہ نے بھی کہا کہ دیکھ لیا انہوں نے وہی حرکت کی، اس طرح سے ان میں پھوٹ پڑ گئی، ایک تو ان میں پھوٹ پڑ گئی، اوپر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب 20 دن ہونے کو ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر منگل بدھ 3 دن لگاتار آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بددعا، ان کے لیے بددعا کرتے رہے، مسجد فتح میں دعا کرتے رہے، اور بدھ والے دن ظہر کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو اللہ نے قبول فرما دیا اور بتایا کہ یہ ابھی بھاگ جائیں گے اور پھر کبھی تمہارے مقابلے کے لیے نہیں آئیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش، صحابہ کرام کو بتایا، رات ہوئی تو سارا دن کے صحابہ کرام تھکے ہارے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آدھی رات ہوئی تو آپ نے فرمایا کہ بھائی کون ہے جو جا کر کے ان کے حالات لے کے آئے، جاسوسی کر کے آئے؟ اب ہمت کسی میں نہیں ہو رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہیں فرمایا حذیفہ اٹھو۔ اب جب نام لے دیا اب تو اٹھنا ہی تھا، فرمایا جاؤ جا کر کے ان کی جاسوسی کر کے آؤ، دیکھو وہ کیا کر رہے ہیں۔ جب وہ جانے لگے تو کہنے لگے دیکھو کچھ کر کے نہیں آنا، بس جاؤ دیکھ کے آ جاؤ، کچھ کرنا ورنہ نہیں ہے۔ کہنے لگے ٹھیک ہے۔ اب یہ جب جانے لگے تو کہنے لگے جب میں گیا تو پہلے تو اتنی سردی لگ رہی تھی کہ خیمے میں کپ کپ آ رہا تھا۔ کہنے لگے کہ جب میں چلا تو حضور نے فرمایا اے اللہ میرے صحابی کی دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے ہر طرف سے حفاظت فرما۔ کہتے جب میں چلا تو ایسا لگا جیسے چاروں طرف سے ہیٹر لگ گیا، ساری سردی ختم۔ کہنے لگے میں گیا تو ابو سفیان جو ہے وہ آگ سیک رہا تھا اور اس کے ارد گرد اور سردار بیٹھے ہوئے تھے۔ تو ابو سفیان نے کہا کہ یار میں ایک اہم بات کہنے لگا ہوں، اعلان کرنے لگا ہوں، لیکن پہلے دیکھ لو کہ کوئی یہاں کوئی جاسوس وسوس مخبر تو نہیں کوئی بیٹھا بیچ میں؟
تو پھر میں ایک اہم اعلان کرنے لگا ہوں تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے دیکھ لیتے ہیں. کیسے دیکھیں؟ انہوں نے کہا ہر آدمی اپنے ساتھ والے کا ہاتھ پکڑ کر کے پوچھ لے تو کون ہے، تو کون ہے. تو کہتے ہیں کہ اب میں نے کہا لو بھیا پھنس گئے، ہر آدمی دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے پوچھ رہا ہے تو کون ہے، تو اگر میرا کسی نے ہاتھ پکڑ کے پوچھ لیا تو کون ہے تو پھنس گیا معاملہ. تو کہتے ہیں میں نے ہمت کی، اس کے جب میری باری آنی تھی نا پہلے ہی میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کے پوچھ لیا تو کون ہے. اس نے کہا مجھے نہیں جانتے میں فلاں. میں نے کہا ٹھیک ہے چپ چپ ٹھیک ہے سمجھ گیا. تو کہنے لگے میں نے دیکھ لیا کہ ابو سفیان کہاں بیٹھا ہے، میرے دل میں تو آیا کہ اس کا کام تو نہیں پورا کر دوں. پھر حضور کی بات یاد آ گئی. تو کہتے ہیں ابو سفیان نے کہا کہ بھائی تھک ہار گئے اور آندھی چل پڑی، شدید برف، اور ان کے وہ خیموں کی رسیاں ٹوٹ رہی ہیں، جانور بھاگ رہے ہیں، ہانڈیاں الٹ رہی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم تو جا رہے ہیں. بس اس نے یہ کہنا تھا بھاگم بھاگ گدوں کی طرح ایک دوسرے سے آگے پیچھے بھاگ رہے ہیں. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ جب واپس تشریف لائے آ کر کے کہتے ہیں میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کیا، آپ اتنا مسکرائے کہ آپ اندھیرے میں آپ کے دانتوں کی روشنی ظاہر ہو گئی. جی تو خیر کہتے ہیں کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے لٹا دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد پڑھتے رہے اور مجھے لٹا دیا اور اپنا کمبل جو تھا وہ آپ نے میرے اوپر دے دیا اور میں سوتا رہا. صبح جب ہوئی تو آپ نے فرمایا ارے زیادہ سونے والے اٹھو اٹھو. تو کہہ رہے ہیں پھر میں اٹھا. تو پھر اس طرح سے مشرکین، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب انشاءاللہ کبھی بھی یہ مشرک جو ہیں ہمارے اوپر چڑھائی نہیں کریں گے، اب ہمیشہ ہم ہی پہل کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے. یہ ان کا آخری موقع تھا جو ختم ہو گیا. اگلی آیتوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ پاک نے فتوحات دی تو آپ کی ازواج نے ایک دن جمع ہو کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو اور بادشاہ ہیں اور ان کی بیویاں تو اس طرح مزے سے کی زندگی گزار رہی ہیں اور ہمارے ہاں مہینہ مہینہ چولہے میں آگ نہیں چلتی، کھانے کے لیے کچھ ہوتا نہیں، کئی کئی دن فاقے سے گزرتے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ جب فراوانی سبھی جگہ ہو گئی ہے باقی صحابہ کرام کے گھروں میں تو آپ ہمارا بھی کچھ خرچہ بڑھا دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات اور یہ مطالبہ اچھا نہ لگا، اچھا نہ لگا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہ رہے تھے کہ اللہ نے انہیں کتنا اونچا مقام دیا ہے کہ اللہ نے انہیں نبی کا حرم بنا دیا، نبی کی عزت بنا دیا. تو انہیں نبی کے منصب کو دیکھتے ہوئے اور نبی کی رفاقت کو دیکھتے ہوئے یہ مطالبہ ان کی زبان پر اچھا نہیں لگتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ناگواری ہوئی. اللہ نے آیتیں اتارتی یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتن تریدن الحیات الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا وان کنتن تریدن اللہ ورسولہ والدار الآخرہ فإن اللہ اعد للمحسنات منکن اجرا عظیما. یہ آیتیں اترائیں کہ آپ اپنی بیویوں کو اختیار دے دیں، ان کو جمع کریں، یعنی ان کو اختیار دے دیں، ان سے کہیں کہ آپ کا دل چاہے تو میرے ساتھ رہیں، آپ کا دل چاہے تو آپ کو اختیار ہے آپ طلاق لے کے جہاں چاہیں آرام سے زندگی گزاریں. جب یہ آیتیں اتری تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمائی. آپ نے حضرت عائشہ سے فرمایا عائشہ جی یا رسول اللہ، فرمایا دیکھو میں ایک بات تمہیں کہنے لگا ہوں، آپ خود کچھ نہ کہنا، اپنے امی ابو سے مشورہ کر کے تو پھر جو ہے کوئی رائے قائم کرنا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن میں یہ تھا کہ میں چونکہ کم عمر ہوں تو میں کوئی ایسی بات نہ اختیار کر لوں. تو چونکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کے ابو اور امی وہ انہیں کبھی یہ نہیں کہیں گے کہ اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر الگ ہو جاؤ اور دنیا کے لیے، اور جو ہے وہ تو کبھی ان کو یہ رائے نہیں دیں گے. تو میں نے کہا یا رسول اللہ آپ فرمائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیتیں پڑھی تو کہتی ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ
मैं इसके लिए अम्मी अब्बू से मशवरा करने जाऊं? मैं तो अल्लाह और उसके रसूल को इख्तियार करती हूं, अल्लाह और उसके रसूल के अलावा किसी चीज का सोच भी नहीं सकती या रसूलुल्लाह। आप सल्लम बहुत खुश हुए, चेहरा चमक उठा खुशी से। तो कहती हैं फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकी तमाम अजवाज से यही आप उनको पढ़ के सुनाया। सब ने यही जवाब दिया जो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का जवाब था। किसी का भी ये जवाब नहीं था कि हम दुनिया को इख्तियार करते हैं। तो अल्लाह हुजूर के अज़वाज से फरमाते हैं, या निसा नबी लस्तुन्ना का अहदिम मिनन निसा, ए नबी की घरवालियों, आप आम औरतों की तरह नहीं हो। आपको तो अल्लाह ने एक मकाम अता किए है और आपका अजर दोहरे है। आपको हर नेक काम पर दोहरा अजर है, और अगर अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी होगी तो सजा भी डबल होगी। आप सल्लम की अजवाज की तारीफ बयान की गई और साथ ही ये बयान किया गया, फला तखज़ान बिल कौल, कि जब कभी तुमसे कोई बात करने के लिए, कोई पूछने के लिए आए तो अपनी गुफ्तगू में कड़कपन रखा करें, नरमी ना दिखाएं, ताकि वो लोग जिनके दिल बीमार हैं वो आपकी इस नरमी से कोई गलत राय कायम न करने लग जाए। अगली आयतों में वमा कान लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु, आप सल्लम के मुंह बोला बेटे थे हजरत ज़ैद बिन हारिसा रजी अल्लाह, ये छोटे से थे। आपने बाजारे उकास से इनको खरीद लिया था और खरीद करके इनको आजाद कर दिया और अपना बेटा बना लिया। और ये थे बड़े खूबसूरत हसीन थे। तो इनके वालिद जो हैं वो इन्हें चच्चा वालिद ढूंढते रहते थे। इनके वालिद बड़े उनके गमनाक अशार हैं और वो कहा करते थे कि ज़ैद, हमें तेरी जुदाई ने खत्म कर दिया, हम जब तक जिंदगी है तुझे ढूंढते रहेंगे, कभी भी हम थकेंगे नहीं, और मैं अपनी औलाद को भी ये वसीयत करके जाऊं। खैर, उनको किसी ने बताया कि आपके बेटे तो मक्का में हैं। उन्होंने कहा अच्छा, फलां शख्स के पास गुलाम है। उन्होंने कहा अच्छा। वो अपने भाई को साथ लेके आए, कुछ माल लेके आए और आकर के हुजूर से मिले। जब हुजूर से मिले तो कहने लगे कि यह हमारा बेटा है जैद, आप जो लेना है वो ले लें और इन्हें हमारे हवाले कर दें। आपने फरमाया कि देखो, मैं जैद को आपके पास बुला लेता हूं, अगर जैद आपके साथ जाना चाहे तो बखुशी आपके साथ चले जाए, एक टका भी नहीं लूंगा, एक टका भी नहीं लूंगा, और अगर वो ना जाना चाहे तो मैं जबर भी नहीं करूंगा। इससे बड़ी ऑफर क्या थी? वो तो बड़े खुश हो गए। आपने हजरत जैद को बुलाया। जब बुलाया आपने फरमाया, जैद, इन्हें पहचानते हो? जी, ये मेरे अब्बा हैं, ये मेरे चचा हैं। आपने फरमाया ये आपको लेने के लिए आए हैं, आप चाहें तो इनके साथ चले जाएं, आप चाहें तो मेरे पास रहें। कैसी प्यारी बात फरमाई। उन्होंने कहा कि मैं आपको नहीं छोड़ सकता, आपको नहीं छोड़ सकता। अब्बा ने कहा, चचा ने कहा, जैद क्या हो गया, तुम आजादी पर गुलामी को तरजीह दे रहे हो? यानी हम तो तुम्हें आजाद कराने के लिए आए हैं, तुम कह रहे हो कि नहीं? उन्होंने कहा कि पता भी है, ये तो वो शख्स है जिनकी गुलामी में कायनात आने के लिए तैयार है। आप ससन बहुत खुश हुए। आपने फरमाया कि आज के बाद ये जैद बिन हारसा नहीं है, बल्कि जैद बिन मोहम्मद है, मेरा बेटा है। आपने फिर अपने बेटों की तरह उनकी परवरिश की। आप सल्लल्लाहु को उनसे बड़ी मोहब्बत थी। जब ये जवान हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फुफ्फी जाद बहन हजरत जैनब बिनते जहश, उनके लिए रिश्ता भेजा इनका। उन्होंने, और उनके भाई थे अब्दुल्ला बिन जहश, उन्होंने रद्द कर दिया। ये मुसलमान थे, रद्द कर दिया। कि रद्द इसलिए किया कि भाई ये गुलाम से आजाद हुए हैं और हम अरब हैं, हमारा एक मकाम है। तो अल्लाह ने आयतें उतार दी, वमा कान लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरा। किसी ईमान वाले मर्द और औरत के लिए ये जेब नहीं देता कि जब अल्लाह और उसका रसूल उनके बारे में कोई फैसला कर दें और वो इनकार कर दें। जब ये आयतें उतरी, कबूल कर लिया। अब कबूल हो गया, निकाह हो गया, शादी हो गई। लेकिन
हम आहंगी ही नहीं। हजरत ज़ैद रजी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर से कहते रहते, या रसूल अल्लाह, आपस में तबीयतों में हम आहंगी नहीं हो रही, और ज़ैनब से मुझे शिकायत रहती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझाते रहते। अल्लाह ने हुजूर को वही के जरिए बता दिया कि ये गाड़ी चलेगी नहीं, ये गाड़ी चलेगी नहीं। जैद जो है कुछ वक्त के बाद तलाक दे देंगे। हुजूर को बता दिया कि जैद कुछ वक्त के बाद तलाक दे देंगे, और फिर जैद जब तलाक दे देंगे तो जैनब का निकाह आपसे होगा। अरब में जो मुंह बोला बेटा होता था उसे अपने बेटों की तरह समझते थे। उसकी बीवी से निकाह करना ऐसे ही हराम समझते थे जैसे अपनी बहू से, सकी बहू से, यानी बेटे की बीवी से निकाह करना हराम। तो ये उनके यहाँ एक रवाज था। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा सा, वैसे तो चूंकि अल्लाह की तरफ से एक बता दिया था, लेकिन दिल में यह ख्याल था कि ये काफिर तो वैसे ही नहीं जीने देते, अगर ये हो जाएगा तो ये क्या करेंगे। तो हजरत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ लाए, और जब तशरीफ लाए तो उन्होंने कहा, एक दिन कहा, या रसूलल्लाह कि ये सूरत हाल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, पता तो चल गया था आपको कि ये गाड़ी चलेगी नहीं, लेकिन फिर भी आप उनको समझाया। तो अल्लाह फरमाते हैं, वइस्तक़ूल लिल्लज़ी अनअमल्लाहु अलैहि व अनअमत अलैहि अमसिक अलैका ज़ौजका वत्तक़िल्लाह व तुख़फ़ी फ़ी नफ़्सिका मल्लाहु मुब्दीहि व तख़शन नास वल्लाहु अहक़्क़ु अन तख़शा। कि भाई आप लोगों से डर रहे हैं कि भाई जब आपका जैद की बीवी से निकाह हो जाएगा तो लोग क्या कहेंगे। लोगों से डरने की जरूरत नहीं, हमने आपको अपना नबी बनाया है। हम लोगों के लिए आसानियां पैदा करना चाहते हैं। मुंह बोला बेटा वो बेटा नहीं होता, असल बेटा बेटा ही होता है। और जब ही फरमाया उदउहुम लिआबाइहिम हुवा अक़सतु इंदल्लाह, जो मुंह बोला बेटे बनाए हैं उन्हें उनके बाप से पुकारा जाए, दूसरे नाम से ना पुकारा जाए। जब ये अल्लाह ने आयतें उतार दी कि उन्हें उनके नाम से, उनके असल वालिद से पुकारा जाए, तो हजरत ज़ैद बिन हारसा, पहले ज़ैद बिन हारसा थे, तो हुजूर ने ज़ैद बिन मोहम्मद कह बना दिया। अब अरब में ज़ैद बिन मोहम्मद बन गए। अब जब ये आयतें उतरी तो फिर ये ज़ैद बिन हारसा कहा जाने लगा। तो हजरत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दिल में बड़ा धचका लगा कि मेरे से इतना बड़ा एजाज हट गया कि हुजूर की निस्बत मेरे साथ लगी हुई थी, अब वो निस्बत मुझसे हट गई। अल्लाह ने उसका कैसे इजाला किया कि कुरान में सारे नबियों का नाम नहीं, चंद एक नबियों का नाम है, और सिहाबा में से किसी सिहाबी का, हज़ अबू बकर सिद्दीक, हज़ उमर बिन खत्ताब, उस्मान जिन्नुरैन, अलीउल मुर्तजा, हजरत अब्बास, हजरत बिलाल, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद, किसी का नाम नहीं है। लेकिन इनको जो एक चोट लग गई थी कि एक निस्बत हट गई थी हुजूर से, उस निस्बत को पूरा करने के लिए अल्लाह ने इनका नाम कुरान में ले दिया। फलम्मा क़ज़ा ज़ैदुम मिन्हा वतरन ज़व्वजनाकहा, जब इनका नाम कुरान में लिया तो 4 चांद लग गए। अब इनका नाम कुरान बन गया। अब इनके नाम पर 30 नेकियां मिलना शुरू हो गई। अब ये इतना बड़ा एजाज था, बहुत बड़ा एजाज था। खैर, हजरत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तलाक दे दी। जब तलाक दे दी तो अल्लाह ने हजरत ज़ैनब का हुजूर से निकाह कर दिया। हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाया करती थी बाकी अज़वाज से, कहती थी कि तुम्हारा निकाह जमीन पर तुम्हारे माँ बाप ने किया है, मेरा निकाह आसमानों पर रब ने किया है, रब ने किया है। अगली आयतों में अल्लाह फरमाते हैं कि ऐ ईमान वालो, अगर कभी ऐसा मौका आ जाए कि आपने निकाह किया, रुखसती नहीं की और बीवी को तलाक दे दी, तो फरमाया फिर उनको आधा महर दो और बेमुरवती ना करो, अच्छे तरीके से उनको अलग करो। उससे अगली आयतों में अल्लाह पाक ने हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की अज़वाज का जिक्र किया है। उससे अगली आयतों में आप सल्लम के वलीमे का जिक्र है कि आप निकाह हुआ, वलीमा था, तो सहाबा कराम को दावत के लिए बुलाया, अभी खाना तैयार नहीं हुआ था, तो सहाबा कराम आकर के बैठ गए और बातों में लग गए, और अभी पर्दे के अहकामात उतरे नहीं थे। हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला उसी कमरे में हुजूर बैठे हैं, उसी कमरे में सहाबा हैं। हजरत ज़ैनब
दीवार की तरफ मुंह करके बैठी हुई हैं। आप अभी खाना तैयार नहीं, अच्छा खाना तैयार हो गया, खिला भी दिया, फिर बैठे हैं, खाना खा भी लिया, फिर बैठे हैं। हमारा मिजाज भी तो ऐसा है ना, खाना खाने के बाद कहते हैं आइसक्रीम तो आई नहीं भाई, अच्छा आइसक्रीम आ गई, अरे ठंडे के बाद गर्म तो लाजमी है ना भाई, कावा तो होना चाहिए, ग्रीन टी वो होनी चाहिए भाई, अच्छा वो भी आ गई। अब दूध वाली चाय तो वो हम आखिर में पीते ही हैं। तो खैर अल्लाह तो आप निकल के बाहर तशरीफ ले गए कि शायद मुझे देख के ये भी बाहर उठ जाएंगे, वो फिर बैठे हैं। अल्लाह ने आयतें उतार दी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन नबी इल्ला अन युज़न लकुम इला तुआमिन गैर नाज़िरीना इनाहु वलाकिन इज़ा दुईतुम फदखुलू फइज़ा ताइमतुम फंतशिरू वला मुस्तानिसीन लिहदीस इन्न ज़ालिकुम काना युज़िन नबी, इस तुम्हारे इस अमल में नबी को तकलीफ पहुंचती है, फयस्तहयी मिनकुम, वो तुमसे शर्माते हैं, वो तुमसे कह नहीं रहे, वो तुमसे कह नहीं रहे, वल्लाहु ला यस्तही मिनल हक, अल्लाह ताला हक बात कहने से नहीं शर्माते। आइंदा के लिए ऐसा ना करो, जब बुलाया जाए उस वक्त आओ, और जब खाना खा के फारिग हो जाओ, फिर अगर राहत हो बैठने में, कोई बोझ ना हो तो कोई हर्ज नहीं। लेकिन देख रहे हैं कि उसी कमरे में आप सल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हैं और वो तकलीफ में बैठी हैं और इसी कमरे में आप हैं, तो फिर ऐसी सूरत में उठ जाओ ताकि नबी को तकलीफ ना हो। अल्लाह ताला समझने की, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह मजलिस दुरूद शरीफ 12:15 बजे होगी, इंशाअल्लाह मजलिस दुरूद शरीफ 12:15 बजे होगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। ऐ अल्लाह, जो कुछ कहा सुना गया अपनी बारगाह में कबूल फरमा, कमी कोताहियों को मुआफ फरमा, आमाल में इखलास पैदा फरमा, अपनी रजा नसीब फरमा, बहकने भटकने गुमराह होने से हमारी हिफाजत फरमा, हम सबको अपने नेक और महबूब बंदों में शामिल फरमा। ऐ अल्लाह, लैलतुल कदर की ताक रातों में, ऐ अल्लाह ताक रातों में पहली ताक रात लैलतुल कदर की रात, या अल्लाह पाक 21वीं शब, ऐ अल्लाह इसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमा, इस रात की कदरदानी के तौफीक अता फरमा, इस रात को इबादात में, जिक्र अज़कार में, तिलावत में, नवाफिल में गुजारने की तौफीक अता फरमा। गफलत से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह, इस रात में फिक्रमंदी के साथ वो तमाम आमाल जो आपने किए हमें भी करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमारी दुआओं को कबूल फरमा। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहम।